इन्ना बेशक, लिलमुत्तकीना, इन्ना बेशक हरफ मुशब्बह बिलफेल हो गया, लिलमुत्तकीना लाम हरफ जार हो गया, जिसकी वजह से मुत्तकीन जो है मजरूर हुआ लाम हरफ जार की वजह से। इस्मुल फाइल बना, जमा मुजक्कर का सीगा बना है। मफाजा, फौजन, मफाजा, फौजन ये जो है मस्तर इसका है मफाज फौजन, और जिसका मतलब क्या हुआ, कामयाबी। लिलमुत्तकीना, बेशक मुत्तकी लोगों के लिए मफाजा कामयाबी है। हदाइका, बागात हैं। हदाइका, इसका वर्ड, इसका जो वाहिद है कि जमा है तरह की का हदाइका, इसका वाहिद जो होता है वो होता है हदीकातुन। हदीका आप लोगों ने पढ़ा होगा। हदाइका, ये जमा है और इसका वाहिद हदीकतुन होता है। और बागात हैं वो अनाबा, किसके बागात हैं, अंगूरों वाले, ये भी जमा है। अनाबा, इसका वाहिद होता है इनाबुन। अनाबा, अंगूरों के बागात हैं। वकवाइबा, और और अल्लाह ताला ने क्या कहा, और नोखेज, यानी कि छोटी उम्र की, छोटी उम्र की नोखेज लड़कियां हैं। अथराबा, हम उम्र, कमसिन, छोटी उम्र की, हम उम्र लड़कियां हैं। वकवाइबा, और नोखेज लड़कियां हैं। अथराबा, जो कि हम उम्र होंगी, यानी कि बड़ी उम्र के लोग नहीं होंगे वहां पे, सारे हम उम्र होंगे। वकअसन, और जाम, कअसन मौसूफ है यहाँ पर। कअसन दिहाका, छलकते हुए, भरे हुए, यानी इतने होंगे, जाम ऐसे होंगे अपने अपने प्यालों के अंदर, ऐसे लगेगा जैसे वो छलकने लगे हैं, गिरने लगे हैं, लेकिन वो गिरेंगे नहीं उनके अंदर से, ऐसे भरे हुए होंगे मशरूबात से। ये मौसूफ और इसम है, सिफ्त और मौसूफ, ये बन गया आपका मुरक्कब तौसीफी। वकअसन, और जाम दिहाका, छलकते हुए, भरे हुए। ला यस्माऊना, नहीं सुनेंगे, फीहा इसमें, लग़वन कोई लग़व बात, वला और ना, किज़ाबा और ना ही कोई झूठी बात। इसमें नकरा है दोनों, लग़वन, ला कोई लग़व बात, और वला किज़ाबा और ना ही कोई झूठी बात। कोई बेहुदा बात, कोई फाहिश कलाम नहीं सुनेंगे वो दोनों इसमें। ये दोनों बातें कोई नहीं सुनेगा, ना ही बेहुदा बात और ना ही कोई गलत बात और ना ही कोई झूठ बोलेगा। जजाअन, बदला है, मेरे रब्बिका, आपके रब की तरफ से। अताअन, अताअन बदला है, कौन सा बदला है, अताअन बख्शिश है। हिसाबा, बेहिसाब, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से ये बख्शिश है बेहिसाब। अताअन यहाँ पर मौसूफ हुआ, अताअन, ये लफ्ज जो है एताउन से है, इसम बना अताअन। और ये जमा है अताअन, ये जमा है, बहुत ज्यादा बख्शिश है। इसका जो वाहिद है वो आतियतुन है। आतियतुन, इधर हकीकत लफ्ज था एताउन, वहां से ये लफ्ज बना अताअन। अता है, बख्शिश है। इसका वाहिद होता है सॉरी आतियतुन। हिसाबा, ये इसकी सिफ्त होगी, बेहिसाब। रब समावाती, रब है आसमानों का, वल अर्दी और जमीन का। रब समावाती, मुजाफ और मुजाफ इलैहि बना। वल अर्दी, इसका अत्फ हुआ रब के साथ, तो हुआ अल अर्दी, इसके साथ भी इसीलिए जेर आया। रब समावाती, रब है आसमानों का, वल अर्दी और जमीन का, वमा बैनहुमा और जो कुछ भी इन दोनों के दरमियान है। अर रहमानी, जो भी जो इन दोनों के दरमियान है, रहमान, ला नहीं, यमलिकूना नहीं मालिक होंगे, मिनहु इससे, खिताबा खिताब करने के, यानी कि कोई भी अल्लाह से बात नहीं कर सकेगा। यौमा, जिस दिन, यौमा जिस दिन, यकूम रूह, यकूमु जिस दिन क़याम करेंगे, और रूह अमीन, कौन से, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम। और वल मलाइकतु, हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को अलग से बात की गई, और फरिश्ते, सफ़ा, सफ द सफ सफ बांध के खड़े होकर अल्लाह से कलाम करेंगे। ला यतकल्लमूना, ना कलाम कर सकेंगे। ला यतकल्लमूना, ये बाबे तफाउल से है। ला यतकल्लमूना,
نہ کلام کر سکیں گے، الا مگر من اذنا، جس کو اجازت دے، لہ الرحمن، جس کو اس کے لیے الرحمن الرحمن، وقال، اور وہ کہے گا صوابا، درست بات، صحیح بات، درست جو بات ہوگی وہ، یہ جو صوابہ ہے یہ خطا ان کی ضد ہے، الٹ ہے اس کا، صوابہ خطا ان کی ضد ہے، خطا خطا ہوتی ہے نا غلطی کرنا، تو صوابہ اس کا الٹ ہے، صوابہ درست بات، حق اور سچ بات، ان سوری ذالکا، ذالکا یہ بات، الیوم، الیوم الحق، آج کے دن حق ہے، برحق ہو گئی، الیوم الحق، یہ کیا ہو گیا، ذالک الیوم، یہ اس میں اشارہ ہو گیا، اور اس کے بعد الیوم الحق کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، تو یہ ہمارا مرکب اشاری جو کہا جاتا ہے وہ بن رہا ہے، یعنی کہ ذالک الیوم الحق، یہ الحق، یوم الحق، دن برحق، حق کا دن ہے، برحق دن ہے، یہ مرکب توصیفی ہو گیا، فمن، پس جو کوئی شاء چاہے، اتخذ بنا لے، الی ربہ، اپنے رب کی طرف، مآبا ٹھکانہ، انا بے شک، انا بے شک ہم، انذرناکم، بے شک ہم نے خبردار کیا، نہ ہم نے، کم تمہیں، عذابا قریبا، مرکب توصیفی بنا، ہم نے کس سے تمہیں وہ کیا، ہم نے کس سے تمہیں خبردار کیا، قریبی عذاب سے، یہ مرکب توصیفی بن کے اس کی خبر بنا، ہم نے تمہیں قریبی عذاب سے متنبع کر دیا، خبردار کر دیا، یوما، جس دن، ینظر، دیکھے گا، جس دن دیکھے گا، المرء، انسان، ما قدمت، جو آگے بھیجا، یداہ، اس کے دونوں ہاتھوں نے، جو اس کے دونوں ہاتھوں نے، یداہ، یہ یدان ہی تھا، ٹھیک ہے، یدان ہی تھا، نون گرا کیونکہ آگے اس کے ساتھ ہا لگا، ہا جب لگتا ہے یہ مرکب اضافی بنا تو اس وجہ سے نون گر گیا، ہا لگ گیا، ضمیر لگی، وہ یقولو، اور کہے گا، الکافر، کافر کہے گا، الکافر واحد ہے، اس لیے واحد کا فعل استعمال کیا گیا، وہ یقول الکافر، اور کافر کہے گا، یا لیتنی، اے کاش کہ میں، یا لیتنی، یا لیت، یا اس کے اندر حرف ندا ہے، ندا دینے کے لیے ہے، یا، اے، لیتا جو لفظ ہے یہ حرف مشبہ بالفعل ہے، لیتا انا کی طرح حرف مشبہ بالفعل ہے، اور لیتانی جو یہاں پر جو لفظ ہے، اور اس کو حرف مشبہ بھی کہا جاتا ہے، اور یہ کیا ہے، حرف تمنا، یعنی کہ کاش، تمنا کی جا رہی ہے، اور یہ جو نون آگے لگا ہے نا، یہ نون، نون وقایا ہے، کیونکہ آگے یا جو ہے، یا ضمیر آئی ہے واحد متکلم کی، نون وقایا، یا آپ کے پاس پھر سے دیکھتے ہیں اس کو، یا حرف ندا آ گیا، لیتا، یہاں پر یہ لیتا جو لفظ ہے یہ حرف ندا، سوري یا حرف ندا آ گیا، اور لیتا حرف مشبہ بالفعل، اور حرف تمنا یعنی کہ کاش کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے، نون، نون وقایا آ گیا، اور یہاں پر یا جو ہے، یا متکلم ہے، کنتا، کنتو فعل ناقص آ گیا، فعل ناقص کا ماضی واحد متکلم کا صیغہ ہے کنتو، کنتو ترابا، یا لیتنی، اے کاش کہ میں، کنتو ہوتا، ترابا، مٹی، خاک ہوتا میں،